कचरे दमो वस्द रसदो एतोद नस्ल नवे दुख कुरान बदलो खनो स्वीडन का जो यार है सब कुछ कुर्बान है फिल्मों ने नंद दुख कुरान ना युगिए रसिया स्वीडन यो लानती बेशरम बेहया मुल्क दे हुकूमत दे ज़ेर निगरानी यो जालिम यो खबीस यो नजस राजी और दे कुरान बेहुरमती कई कुरान स्वजई हर सुबह बर्दाश्त कर लेकिन दान नशा बर्दाश्त कर ये कुरान बेहुरमती के नहीं हर सुबह बर्दाश्त कर लेकिन ले पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पशान से गुस्ताखी नशा बर्दाश्त कर आ स्वीडन से यू जालिम यू बदबख्त यू काफिर दमो दे मुकद्दस कलाम बेहुरमती करिए दो दमो इज्जत मने नंदा कुरान स्वेजी यो अरब 35 करोड़ मुसलमान मौजूद थी नन स्वीडनर सी एमो इज्जत स्वेजाई एमो नामुस स्वेजाई मोदे काबे पर रब कसम हुई दाद मो रेड लाइन ना एतो से रेड लाइन दाओ कना एमो नामुस दा तो से नामुस दाओ कना एमो इज्जत दा ओ बदबख्ता आपने हमारे इज्जत को ठेस पहुंचाया है कचरे दमो वस्द रसदो एतोद नस्ल नवे दुख कुरान बदलो खनो स्वीडन का जो यार है सब कुछ कुर्बान है स्वीडन का जो यार है दमो इज्जत मने मुख्तसर अल्फाज तो गोजून से मेश हर सो कुर्बान दी जोन में कुर्बान ना माल मिस्ताना खुदाई कसम चिसरंगे सहाबे किरामे देखा बमकसद कुरान दिफा करी हुआ राशि मुसलमान नंद दो कुरान ना युगिए राशि इज्जत मने मजम्मत न कीजी कुरान बंदे खल्फ मिशकई चेदा कुरान में मिश गटी दमो इज्जत मने ननागा रेस दो चपदाओ रेस अमीरुल मोमिनीन उस्मान गनी शहीद शो और पाकिस्तान पार्लियामेंट और ओ वजीर आजम से स्वीडन सफीर वापस का कलाम मोदे आका कार्टूनों जोड़ाई दादराम जाल लाचद कुरान नामुस सरा दिए इज्जत के लौकाई पता दो तो चे मुसलमान नश्ता जैसे पेरे मीज दरे उरे से अकमत तावर खाई चे स्वीडन सफीर वापस का कनी मीज दा मलगरी पुचोक बजोर से मीज बुक हड़ताल खाई कई वे ओकना युवा ट्रेनर जोब रोकिए नारे तकबीर अज़मत सहाबा ताज व तख्त खत्म नबुव्वत वोज रोकिए कदे पुलिस वाल वस्ता कदे कंदरोल वस्ता कवड़ी की वस्ता कफ्सर वस्ता नारे तकबीर देश को कुरान बंदे हमले शी देश को पैगंबर बंदे हमले शी मेरा टोलर वतली जखबारिया चे मीश पकर कानून बने चाफी वाले शी चेदे कुरान शरीफ पे हुरमते खिलाफ एहतजाज तमारो होता तम मुसलमान नहीं है तो चे मोई सुरावे पक्कुल अदा खान एहतजाज तमारो होती है पार्टियों की करते बोला वो हमारे कवि अल्हम्दुलिल्लाह कुरान शरीफ बने तो बहुत से नवंबर बने मुसार कुर्बान
آزاد او قربان دی که مو هر څه کوه قربان دی قرآن پاک رو کړه ده چې هغه مکمل نظام زندگی دو و د آخري وخت رسو د قیامت رسو میشتو سے دا کتاب وي دغه کتاب د حفاظت ذمه له پاک په خپل خوستلی دو دا کفار چې نن کیم لګیا دي او کیم حربه استعمالای دغه دا مقصد ده چې دغه حربه سره دغه خلق د میشتو سے پدره شوی د قرآن پاک محبت ختم کو خو دغه خلق ته دا پته نشته چې څه پرې پر روی زمین باندې یو مسلمان و یو کلمه گوی او لوړ وي ان شاء الله دا قرآن پاک وي دغه څه قایم او دایم وي دی ونهسته نابود شي خدا قرآن پاک وي ان شاء الله په دغه ځکه باندې او په دغه روی زمین باندې همیشه د پوره وي نن دغه خلق هغه یو حرکت کوي چې میشتو سے ریته ټیس را سېږي لګیا ده خو میشتو سے په واسطه دغه ډول لکه څرنګه چې نن تو سره وتلی وسته په ګانټه دا سره وتلی وسته و د خپل دین د خپل کتاب و د خپل رسول الله سره مې د محبت اظهار کړه ده دا د میشتو سے د ایمان نشانی دو و الحمدلله که چېرې داسې ټایم راغی چې میشتو سے دغه خلک ته ور مخامخ کېدلی به وي میشتو سے خپل سرینه کټ کوي و د خپل دین و د خپل کتاب حفاظت وی کوي کوي که نه وی کوي ملګریه ډېر سخت حالات وي دوسې به لیدلي وي پرین نه چې چپې لګیا وې د ورکرونې په کرې باندې خو زه دغه انتظامیې ته ویې ټوله نه پهله دا خبره کوم چې دا انتظامیه دا د چا نکرون نه دي د کیر دی دا کردار نه ادا کوي د میر ورکر ته نه تنګوي چپې به وایي نه جایزه دا خلق نن دغه سیاسي جلسې ته نه وروتله دا خلق په یو مقصد باندې وروتلو و مقصد دا و چې دا کیمه بې حرمتي شوې ده د قرآن شریف چې میر یو داسې پیغام ورکړي دغه بار دنیا ته چې واقعي دا خلق دا به هر څه قربان کړي خپل سر به قربان کړي خپل مال به قربان کړي خو په دا باندې چا سره کمپرومایز نه کوي په دا باندې دی غیرت نه دی دی پښتې یادو په دا پښتې او دا غیرت دا چېرې نشي پرېږدول عزیزونه دا انتظامیه زه دغه نه پوښتنه کوم چې د خلک دې ته ما مجبوروي چې میر نن لعنت وایي په ایک سړي باندې چې چا د قرآن بې حرمتي کړې ده د خلک دغه ته ما مجبوروي چې د خلک سبا وروځي او په دغه انتظامیه باندې لعنت وایي دغه ته د خلک ما مجبوروي